बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आपका मेज़बान सादिक जाफ़री हेल्थ क्राइम के साथ हाजिर है। आपने आजकल पिछले चंद दिनों से ये देख रहे होंगे कि अखबारात और टीवी पे बहुत ज़्यादा ये ख़बरें चल रही हैं कि फ़लाने शहर में डॉक्टरों को कत्ल कर दिया गया, ये फ़लाने अस्पताल में डॉक्टरों को मारा गया। ये एक समाजी और माशरती पहलू है जिससे हमारे डॉक्टर बहुत ज़्यादा परेशान हैं। इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए हमने डॉक्टर रमेश कुमार साहब को ज़हमत दी है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? फर्स्ट क्लास। और हमारी दूसरी मेहमान है हुमैरा मुटाला साहबा। हुमैरा साहबा एक समाजी कारकुन हैं और जर्नलिस्ट भी हैं और ये बहुत ज़्यादा सोशल वर्क करने की हामी भी हैं। वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं आप? खैरियत से हैं आप? डॉक्टर साहब, आप ये बताएं, ये जो गांव में शिकारपुर के पास जो वाक़या पेश आया है जिसमें डॉक्टर हमारे जाँ बहक हुए हैं और एक डॉक्टर साहब ज़ख्मी भी हैं जो कि एक मकामी अस्पताल में दाखिल हैं, ये किन वजूहात की बिना पर उनके साथ ऐसा किया गया? देखिए सर, जो वहाँ पे एक डॉक्टर सिर्फ वहाँ पे नहीं हुए, मुख्तलिफ़ इलाकों में डॉक्टरों को तंग किया जा रहा है। इस वजह से डॉक्टर आप देखें कि मुख्तलिफ़ हॉस्पिटलों में जो हमारे क्रीम डॉक्टर हैं, जो भी FCPS वगैरह करता है, वो कोई सऊदी जा रहा है, कोई दुबई जा रहा है, कोई कहाँ जा रहा है। जनरली पाकिस्तान के अंदर जो क्राइम बढ़ रहा है, उस क्राइम के अंदर डॉक्टर एक इज़्ज़तदार पेशा है। आप हैदराबाद के अंदर, कराची के अंदर जहाँ जहाँ डॉक्टर अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं वहाँ पे वो जाते हैं, बदमाश जाते हैं कि भाई ये हमें जो है वो भत्ता चाहिए, हमें ये चाहिए। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से डॉक्टरों को जो है तंग किया जा रहा है। ख़ास करके हिंदू कम्युनिटी के अंदर एक डॉक्टर बहुत हैं, दूसरी बिज़नेस जो है वो बिज़नेसमैन बहुत हैं। दोनों को जो है वो बिल्कुल इस तरीके से तंग किया जा रहा है कि आराम आराम से हिंदू के लिए जो है वो तंग की जा रही है ज़मीन कि हिंदू यहाँ से जो है वो चले जाए। ये ट्रेंड अभी तकरीबन इन 2-3 सालों के अंदर बहुत बड़ा है, जिसकी वजह से यहाँ से डॉक्टर भी जा रहे हैं, बिजनेसमैन भी जा रहे हैं, शिफ्टिंग। देखिए, अगर इस किस्म की कहीं पे तौहीन की बात होती है तो इंडिविजुअल व्यूज़ हैं ना, कोई कम्युनिटी के व्यूज़ तो नहीं है ना। एक ये खुदा न खास्ता हिंदू कम्युनिटी या क्रिश्चियन कम्युनिटी या जो भी अक़लियती यहाँ पे हैं, वो पूरी एक इज्तिमाई तौर पे तो किसी की खुदा न खास्ता बेइज्जती या किसी की शान में गुस्ताखी तो नहीं करते, इंडिविजुअल है तो इंडिविजुअल के साथ तो इंडिविजुअल होना चाहिए। लेकिन ये कि कम्युनिटी का अगर आप कह रहे हैं तो वो मेरे ख्याल में खाली डॉक्टर्स क्यों या बिजनेसमैन क्यों, और भी तो बहुत से पेशे में लोग हैं। काफ़ी बड़े बड़े नामी गिरामी हिंदू इंजीनियर्स भी हैं। हमने तो कभी नहीं सुना कि हिंदी इंजीनियरों के साथ कुछ हुआ हो। हिंदू इंजीनियर्स जो है उनका अपना एक नहीं, वो अगर बिजनेस में और ठीक है, नहीं तो इंजीनियर्स जो है वो ज़्यादातर मुलाजमत में है। डॉक्टर्स जो है वो मुलाजमत में भी हैं और दूसरी चीज़ ये कि डॉक्टरों की अपनी प्रैक्टिस भी है, अपनी हॉस्पिटलें भी हैं, अपने सेंटर्स भी हैं। तो उन सेंटरों पे आके डॉक्टर वासुदेव के साथ क्या हुआ, गुलशन हदीद में किस तरीके से अगवा किया गया, मतलब ऐसे एक वाक़या नहीं है, मुख्तलिफ तरीके से। अभी 1-1.5 महीना पहले 200 से 250 ख़ानदान ये अपना अपर सिंध के कश्मूर, कनकोट, ये कबाद, सखर, अब बाकायदे टीवी के ऊपर इंटरव्यू देकर गए हैं कि हमें यहाँ पे नहीं रहने दिया जा रहा। इस वजह से आंसू बहाते हुए वो यहाँ से निकल गए। मगर किसी ने, गवर्नमेंट के किसी बंदे ने ये बात नहीं की कि भाई आप यहाँ के भाषण दें, आप क्यों जा रहे हैं, आपके प्रॉब्लम क्या है। नहीं तो आप क्या समझते हैं कि क्या कराची या हैदराबाद या पेशावर या कोयटा से लोग आके उनसे भत्ते ले रहे हैं? नहीं सर, लोकली प्रॉब्लम बहुत है, सिर्फ कराची हैदराबाद की बात नहीं है। कराची में फिर भी समझो कि कम है, हैदराबाद से लेके एंटीरियर सिंध तक ज़्यादातर मसले जो है वो वहाँ चल रहे हैं। लूट मार भी वहाँ चल रही है और टारगेट भी जो हो रहे हैं हिंदू ज़्यादातर वो वहाँ पे हो रहे हैं। ठीक है, यहाँ भी हो रहे हैं, मगर आप कराची को छोड़ के अगर आगे जाएं तो वहाँ और ज़्यादा हो रहा है। कराची में फिर भी जो है या वो कराची में फिर भी कम है हिंदू के। कराची में तो जनरली एक टारगेट है, वो तो ठीक है। कराची के अंदर जनरली जो एक चल रही है, ऐसे तो पाकिस्तान पूरा जो है वो इधर टेररिज्म हो रहा है, उस पूरे से गुजर रहा है। मगर वो और चीज़ है, एक धमाका हुआ, उस धमाके में अगर 10 गए, उधर हिंदू पॉपुलेशन है वो गए, वो और चीज़ है। मगर ये स्पेशली टारगेट हिंदू को करना, ये जो चीज़ है, जैसे अभी ये 4 जो वाक़या हुए हैं जिसके अंदर 3 जो है वो डेथ हुआ है, अब उन डॉक्टरों का क्या कसूर था, क्यों उन डॉक्टरों को इस तरीके से बेदर्दी से। इसको हम अभी डिस्कस करते हैं। ज़रा सा हमारा साहबा का व्यू ले लें। जी, आप कुछ फरमा रही थी। मैं ये कह रही थी कि बिल्कुल आई रियली एंडोर्स जो राजेश साहब कह रहे हैं, डेफिनेटली इनका अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, लेकिन मेरा अपना ख्याल है कि इस इंसिडेंट्स को सिंगल आउट नहीं करना चाहिए।
ان دا سینس کہ کیا ٹیررزم کی ویو پورے آل اوور دا پاکستان نہیں ہے؟ کیا بھتہ پورے پاکستان میں سب جگہ نہیں لینا جا رہا؟ طالبان کو کہہ رہے ہیں ایگزیکٹلی، تو طالبان they are Muslims, they are Muslims. وہ تو ماڈریٹ مسلمس کو بھی نہیں چھوڑ رہے نا، جو غیر پردہ خواتین باہر گھوم رہی ہیں ان کے لیے نزدیک تو وہ بھی کافر، وہ بھی مسلم نہیں ہیں. ہم سیکشنز نہیں بنا سکتے، ہم یہاں پہ چنکس نہیں بنا سکتے کہ اس کو کر رہے ہیں. جو ہوا ہے بہت برا ہے. کوئی ابھی تک یہ منڈے کو یہ انسیڈنٹ ہوا ہے اور ابھی تک کوئی ایک ایسی مثال نہیں آئی ہے جس میں کوئی سامنے آ کے آیا ہو، کسی نے کہا ہو کہ نہیں جی بھی صحیح ہوا ہی نہیں سکتا. سب نے کنڈیم کیا ہے ایز اے میٹر آف کل یہ بھی کسی ایک پریس کانفرنس کو لیڈ کر رہے تھے، وہاں سارے جو ہماری سول سوسائٹی ہے، این جی اوز ہے، مل کے اس کو کنڈیم بھی کر رہے ہیں، انصاف بھی مانگ رہے ہیں. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم یو نیڈ ٹو کیپ ان یور مائنڈ صادق صاحب دیٹ ہم اس فیز سے ایز اے نیشن گزر رہے ہیں، ہم من حیث القوم اس فیز سے گزر رہے ہیں. صرف کراچی میں 1 سال 10 مہینے کے اندر 12 ڈاکٹرز کو مارا گیا ہے. وہ ہندوز تو نہیں تھے نا. آپ کی ایک سوچے سمجھے پلان کے تحت آپ کی پوری سوسائٹی کو سبوٹیج کیا جا رہا ہے جس میں برین ڈرین ہو رہی ہے. 2 بڑے لوکل آپ کے جو انگلش ڈیلیز ہیں انہوں نے یہ برین ڈرین پہ خبریں باقاعدہ فیچرز چلائیں. یہ برین ڈرین کس صورت میں ہو رہی ہے؟ either they are from medicine, from engineering اور from یہ ہمارے تھنک ٹینک ہے نا، ہماری سوسائٹی کو چلاتے ہیں. اگر یہی یہاں سے چلے جائیں گے انسیف ہو گئے تو اس ملک میں کتنا پوٹینشیل رہ جائے گا. آپ اس پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہر آدمی بندوق ہاتھ میں اٹھا لے؟ نہیں اٹھائے. میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ اس چیز کو سنگل آؤٹ نہ کیا جائے کہ خدا نہ خواستہ ہیون فار بیڈ صرف ہندوز کے ساتھ ہو رہا ہے. جو ہو رہا ہے غلط ہو رہا ہے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ہمیں وہ کانٹیکس دیکھنا پڑے گا جس میں اچھا جہاں تک ڈاکٹرز کے پیشے کا تعلق ہے، کیا تھا پیر کو عید تھی نا، ہماری عید تھی، ہم سب عید منا رہے تھے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم دے ور پریزنٹ ان کلینک. 4 of them 3 جو ڈاکٹرز تھے they were present in clinic. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب ہم چھٹیوں پہ تھے تو وہ آلٹرنیٹ کے طور پہ ہمیں سرو کر رہے تھے. ہم مسلم چھٹی پہ تھے، وہ لوگ سرو کر رہے تھے. یہی ہوتا ہے نا جب ہم لوگ ان کی دیوالیاں ہوتی ہیں، ان کرسمسز ہوتی ہیں، ہم آن ڈیوٹی ہوتے ہیں اور ان کو چھٹی دیتے ہیں. ہم تو اس طرح انٹیگریٹڈ ہو کے چلتے ہیں نا، اور ہم اسی طرح سوسائٹی میں سروائیو کر رہے ہیں. اگر یہ کوئی کر رہا ہے اور سبٹیش کرنے کی کوشش کر رہا ہے یا کوئی مائنڈ سیٹ ہے، دیکھیں یہ جو اس میں ایک جو اینگلنگ ہے، اگر راجیش صاحب اس کو برا نہ منائیں تو میں یہ بات کہنا چاہوں گی کہ اس میں اینگلنگ یہ بھی ہے کہ یہ کمیونل اور ٹرائبل رائٹس بھی تھے. 2 ٹرائبز آپس میں بھائیو ٹرائب اور یہ لوگ ٹکرائے ہیں. کوئی وجہ ہوئے گی، آئی ڈو ناٹ وانٹ ٹو گو انٹو کازز، لیکن ہم اس کو سنگل آؤٹ نہیں کر سکتے. ڈو ناٹ کیپ دس انسیڈنٹس ان سنگل آؤٹ کانٹیکس، کیونکہ یہ ایک سوسائٹی کے ساتھ ہو رہا ہے. ہم ڈیٹوریشن کے دور سے گزر رہے ہیں. آپ کی قطع کلامی ہوتی ہے. میں آپ سے عرض کروں پچھلی دہائی میں اگر آپ دیکھیں تو خاص فرقے نے ایک خاص فقہ کو مارا ہے. بالکل مارا ہے. اس میں بھی میجورٹی ڈاکٹرز تھے اور بڑے نامی گرامی بڑے پروفیسر لیول کے لوگوں کو بھی اس میں. تو ابھی جو ڈاکٹرز کو مارا تھا کراچی میں وہ بھی تو بالکل ایک پرٹیکولر کمیونٹی سے بیلونگ کرتے تھے نا، پرٹیکولر سیکٹ سے بیلونگ کرتے تھے. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ انسان عام انسان نہیں کرتا. ایک مسلمان کے ساتھ نہیں کرتا، ایک مسلمان ہندو کے ساتھ نہیں کرتا. یہ مائنڈ سیٹ ہوتا ہے، یا تو ایکسٹریمزم کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے یا سبوٹیج کرنے کا ہوتا ہے. اور اس میں آپ ایکسٹرنل فورسز کو کبھی بھی رول آؤٹ نہیں کر سکتے ہیں. ان دا سینس جو بلوچستان میں ہمارے ساتھ ہو رہا ہے نا، ہم جانتے ہیں نا کہ فورن انٹرفیرنس ہے وہاں پر. مین یہ چیز نہیں ہے فورن انٹرفیرنس کی اتنی بات ہوتی ہے. بات یہ ہے کہ اگر انتظامیہ چاہے، یہی 99 سے لے کے 2004 تک 5 سال کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ وہ 5 سال ایسے یہاں پہ گزرے، کوئی ہندو، جتنے ہندو تھے وہ کہتے تھے کہ بابا کیا پاکستان ہم نے جا کے غلطی کی. وہ یہاں پہ آئے ہیں سارے 100% وہ واپس آئے اور یہاں پہ کوئی یہاں سے جانا نہیں چاہتا. انتظامیہ اگر چاہے تو سب کچھ فیسلیٹ ہو سکتا ہے. ہم ہندوز کی سوسائٹی میں آ کے ایبزارب ہوئے تھے، انہوں نے ہمیں ایبزارب کیا تھا. یہ تو یہاں کے لوکلز تھے. میں ایک چھوٹا سا بریک لیتا ہوں اور بریک کے بعد میں آپ کو گفتگو آگے بڑھاتا ہوں. ناظرین، لوگوں کا مائنڈ سیٹ کیا ہے، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں، کیوں کرنا چاہتے ہیں، اور پچھلے 5 سالوں میں کیا ہوا اور کیا نہیں ہونا چاہیے تھا، اس کو ہم اس وقفے کے بعد آگے بڑھائیں گے. یہاں پہ ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک.